अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जावेद हूँ और आज रूबरू प्रोग्राम में आमतौर पे जो रूबरू प्रोग्राम होता है मैं अपने स्टूडियो के अंदर रिकॉर्ड करता हूँ, लेकिन एडवोकेट माजिद ऐसी मसरूफ़ तरीन शख्सियत है तो लामला मुझे उनके ऑफिस आना पड़ा, नवाब साहब कुंटा रूबरू इकराम मशीन हाई स्कूल। और इस हवाले से कि आप जैसा कि जानते हैं कि उम्र के जो ज़ायरीन है और कई एक ट्रैवल्स के अंदर बुकिंग्स का जो है आगाज़ भी हो चुका है, लेकिन बेस्ट टूर एंड ट्रैवल्स NS कुंटा की एडवोकेट अब्दुल माजिद की ये ट्रैवल की ये ख़ास एक इम्तियाज़ी अहमियत और अफादियत है कि इसके अंदर ज़ायरीन के लिए काफ़ी कुछ सहूलियात, सफरी जो सहूलियात है वो रखा गया है। नाज़रीन, इस हवाले से आज हम एडवोकेट मोहम्मद अब्दुल माजिद से मुलाकात करते हैं उम्रे के ताल्लुक़ से। ऐसा मेरा सवाल आपने सुना कि उम्रे के जो बुकिंग्स का आगाज़ भी हो चुका है और इसकी सफरी जो तफसीलात है और आपका अपना जो पैकेज है इस ताल्लुक़ से हमारे नाज़रीन के लिए जो है ना आप तफसीलात बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। बेस्ट ट्रैवल सर्विसेज नवाब साहब कुंटा नज़दीक इकराम मशीन हाई स्कूल। ये अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग उम्रे के ख़िदमत दे रहे हैं, ये कोई नई बात नहीं है हमारे लिए। और काफ़ी जो उम्रे जाने वाले जो हाजीस है हमारी सर्विस से काफ़ी मुतासिर है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कॉन्सेप्ट ये रहता है कि हाजी या फिर हमारा बिज़नेस से रिलेटेड जो भी वर्क है कि हम कस्टमर सेटिस्फेक्शन चाहते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग बखूबी इसकी कोशिश कर रहे हैं कि हम कस्टमर को सेटिस्फेक्शन दे सके। हम लोग दो चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करते हैं, जैसे कि आपको एकोमोडेशन यानी जो रिहाइश रहती है मक्के मदीने में वहाँ पे आपको नज़दीक दे, चाहे कि वॉकेबल डिस्टेंस पे आप हरम को जाके नमाज़ पढ़ सके, इबादत कर सके। और उसी तरह हैदराबादी फूड बफेट अंदाज में रहता है। अल्हम्दुलिल्लाह ये दो चीज़ों पे हमारा फोकस ज़्यादा रहता है। माजिद साहब ये बताइए कि ख़ास तौर पे जो ज़ायरीन ने उम्रा जो वहाँ जाते उनकी एक फ़िक्र होती है, एक है रिहाइश को लेकर और दूसरी है ताम को लेकर। तो आपके ट्रैवल से जो सफ़र करते हैं तो उनके लिए आप ज़रा उसका डिस्टेंस मेरे को बताइए कि होटल और ताम दो चीज़ों के बारे में आप क्या क्या प्रोवाइड करते हैं वो ज़रा हमारे ज़ायरीन के लिए। जी, मक्के में हमारा होटल का डिस्टेंस है 500 मीटर के आसपास रहता है और मदीने मुनव्वरा में 200 से 300 मीटर डिस्टेंस रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। और होटल्स के नेम हमारे जो अमूमन रहते हैं मक्के में है ऐमन अल हिजरा या उसके कोई सिमिलर होटल रहता है और मदीना शरीफ में है अकरम अल एजाज जो गेट नंबर 322 के पास है या उससे सिमिलर। तो इंशाअल्लाह अल्लाह चाहे तो अगस्त से ग्रुप्स रवाना होंगे। हम काफ़ी तैयारी करके बैठे हैं। जैसे कि आप जानते हैं पिछले 2 साल कोविड की वजह से उम्रे के ग्रुप बंद थे, लेकिन रमज़ान से पहले जो लास्ट गुजरा है रमज़ान उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2-3 महीने में काफ़ी ग्रुप्स गए हैं। अब मुहर्रम जो आने वाला महीना है वहाँ से मुहर्रम से लेके रमज़ान और उसके बाद शव्वाल के महीने तक इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा और हर हफ्ते में 1 या 2 ग्रुप इंशाअल्लाह डेफिनेटली रहेंगे। सब मेरा तीसरा सवाल ये कि इस मरतबा जो ज़ायरीन उम्रा की सहूलियात के हवाले से कि क्या हुकूमत सऊदीया के और हमारे अपने अंदरून मुल्क के क्या क़वायद और क्या क़वानीन क्या उसके अंदर ये पहले जैसे है या उसमें कुछ तब्दीली आई? हाँ, आपका सवाल शायद सोशल डिस्टेंस से है। इस ताल्लुक़ से मैं ये बताना चाहूँगा कि सोशल डिस्टेंस पहले की तरह तो नहीं है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मिलजुल के इबादत कर सकते हैं और जो एकोमोडेशन में जिस तरह से पहले 4 से 5 बेड शेयरिंग होता था, अभी उस तरह से थोड़ा बहुत रेस्ट्रिक्शन हो सकता है, जैसे कि 5 की जगह 4 शेयरिंग हो सकता। तो ये मुमकिनात है और सऊदी गवर्नमेंट भी अपने तौर पे पूरी तरह रेडी है सर्विस हाजियों को देने के लिए। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये जो दिलहज का महीना भी गुजरा है, हाजियों की काफ़ी अच्छे खिदमत दी हैं सऊदी गवर्नमेंट भी। तो आपसे सबसे गुजारिश है कि बेस्ट ट्रैवल सर्विस को अपना खिदमत का मौका दें इंशाअल्लाह। साहब मेरा चौथा सवाल ये है कि अक्सर जो आज़िम उम्रे की नीयत करता है लेकिन ख़ास तौर से जब ख़वातीन का एक मसला होता है कि बग़ैर महरम के वो सफ़र नहीं कर सकते, तो इस ताल्लुक़ से आपका क्या मशवरा है कि उन ऐसे ख़वातीन के लिए जो महरम के ताल्लुक़ से परेशान है? जी, आपका बहुत अहम सवाल है। देखिए, शरीयत के हिसाब से तो आपको महरम होना ही है। जिस तरह से महरम एक लेडीज़ के लिए कौन बनते हैं आप जानते हैं, एक भाई जो बालिग हो और उसके वालिद, उनके शौहर
یا ماموں چاچا، یہ جو محرم کے جو رشتے ہیں لوگ رہنا ہے. لیکن اب سعودی گورنمنٹ کی طرف سے یہ لوگ پرمیشن دیے ہیں، اگر کوئی لیڈیز کا گروپ رہتا ہے، وہ ایجڈ اگر لیڈیز جیسے کہ 40 ابو ہے، 45 ابو اگر لیڈیز ہے اور لوگ گروپ کی شکل میں اگر جانا چاہتے ہیں تو سعودی گورنمنٹ نے اس کی پرمیشن دی ہے. سب میرا آخری سوال خاص طور پہ جب جو عازمین عمرہ جو جاتے ہیں تو ان کو صحیح طریقے سے ان کا اپنا لگیج یا ان کے ساتھ اپنا جو سفری جو سامان ہے اس کی حد ان کو معلوم نہیں رہتی، بعض دفعہ ان سے غفلت کے اندر زیادہ بھی ہو جاتا ہے. تو اس تعلق سے آپ کیا رہنمائی کرنا چاہیں گے کہ ایک عازم کتنا لگیج لے جا سکتا ہے، کتنا لگیج لا سکتا ہے؟ دیکھیے لگیج کا ایئر لائنس پہ ڈیپینڈ رہتا ہے. جیسے کہ ہم لوگوں کا فوکس تو مین سعودی ایئر لائنس رہتا ہے اور آپشن میں ایئر انڈیا رہتا ہے. یہ دو ہی فلائٹ ہے جو ڈائریکٹ جاتے ہیں، باقی کے وایا ہے. ہم لوگ تو وایا کا گروپس نہیں کرتے الحمدللہ. سعودی ایئر لائنس کی خاصیت یہ ہے کہ 23 کلو کے 2 بیگ آپ لے سکتے پلس 7 kg ہینڈ کیری. اور سعودی ایئر انڈیا میں ہے آپ کو 30+10 یعنی 30 kg لگیج ہے اور 10 ہینڈ کیری ہے. اور اس میں اب جیسے کہ آپ بتائیں کہ لگیج کے تعلق سے حاجیوں کو ہم لوگ کی کوشش یہ رہتی ہے کہ جدہ ایئرپورٹ پہنچنے کے بعد ہوٹل کے پاس اگر ہمارے پاس ایکسٹرا اسٹاف اویلیبل ہے تو وہ لوگ خدمات کر کے روم تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. بٹ مین تو حاجی کا ہی کام رہتا ہے اس چیز کو اپنے روم تک اپنا سامان لے کے جائیں. سب میرا آخری سوال یہ ہے کہ خاص طور پہ زائرین جب سامان سفر کے لیے پیک کرتے ہیں تو اس میں کون کون سی چیزیں ممنوع ہے اور کون کون سی چیز ممنوع نہیں ہے، چاہے وہ کھانے پینے کے تعلق سے غذائی اشیاء ہو یا کچھ جو ہے آرٹیکل کچھ سامان ہو. تو ایسی کون سی چیزیں ممنوع ہے سفر کے لیے زائرین کے لیے جو حکومت سعودیہ کے پاس جانے سے مصائب یا مشکلات پیش آ سکتی ہے، اس سے احتیاط کرنی چاہیے کن چیزوں سے؟ جی یہ بھی بہت اویئرنیس والا کوشچن آپ نے پوچھا ہے. اس کے تعلق سے یہ ہے مثال کے طور پہ اگر کوئی پیشنٹ ہے تو ان کو چاہیے کہ ڈاکٹر سے ایک پرسکرپشن حاصل کرے تاکہ کچھ میڈیسنز کیا ہے کچھ کنٹریز میں بینڈ رہتی ہیں تو وہ ایک سیف سائڈ کے لیے. سیکنڈ کھانے پینے کے تعلق سے تو آپ کو کوئی پریشانی والی بات ہی نہیں ہے. ہم لوگ الحمدللہ مکہ مدینے میں جی تیز اشیاء ہے یا کچھ ہاں جیسے ویسے تو وہ تو بلیڈ وغیرہ یا پھر جو شارپ جو چیزیں رہتی ہیں وہ تو الاؤ نہیں ہے اور لکوڈ جیسی چیزیں بھی نہیں ہیں. اور رہا سوال زمزم کے تعلق سے، زمزم کا بھی آپ کو وہاں پہ پہلے کی طرح ایکسٹرا آپ لے کر نہیں آ سکتے. وہاں پہ صرف آپ ایک حاجی کو صرف 5 لیٹر پرووائڈ کریں، وہ بھی پیکٹ ہے پورا پیک کر کے آپ کو ایک 7 یا 8 ریال میں اور لوگ ایئرپورٹ پہ ہی پرووائڈ کر رہے ہیں. بس وہی الاؤ ہے، ایکسٹرا زمزم الاؤ نہیں ہے. اچھا اب آخری ایک سوال ہے کہ بیسٹ ٹور سروسز کا جو ہے آپ کا سروسز یہاں سے کئی لوگ مطمئن ہو کر آئے ہیں، اس واسطے ہم بھی آپ کے پاس نام سن کر انٹرویو کے لیے آئے ہیں. تو آپ کا اپنا کھلے طور پہ پیکج کتنا ہے، کیا ہے، اور آپ سے رابطہ کار نمبر آپ سے رابطہ کیسے کرے اور آپ کا یہ ٹریول کہاں پہ ہے؟ جی بیسٹ ٹریول سروسز جیسے میں آپ کو انٹروڈکشن میں ہی اپنا ایڈریس دے دیا تھا، یہ نواب صاحب کنٹے پہ قائم ہے نزدیک اقرا مشین اسکول نور خان ٹاور. پہلے ہمارا آفس جو ہے خان میڈیکل کی لین میں تھا اقرا مشین کے نزدیک ہی. ابھی الحمدللہ مین روڈ پہ ہے ہم لوگ. اور اماؤنٹ کے تعلق سے ہم لوگ 95,000 روپیز پر حاجی چارج کر رہے ہیں کیونکہ ہم لوگ کیا ہے کوالٹی سروس کے لیے کوشش کرتے ہیں. اور انشاءاللہ دیکھتے ہیں 1-2 گروپ اگر جانے کے بعد اگر کچھ تبدیلیاں آتی ہیں تو وہ حساب سے انشاءاللہ فلکچویشنس آ سکتے، ڈیپینڈ رہے گا. آپ کا نمبر رابطہ نمبر؟ جی میرا موبائل نمبر ہے 9966193361. ایک بار دوہرا دیتا ہوں 9966193361. اور اسی طرح سے جو حضرات اگر مڈل ایسٹ سے اگر لینڈ پیکیج بھی اگر لینا چاہ رہے ہیں تو ہم لوگ اس کی بھی سروس پرووائڈ کرتے ہیں، یا کچھ فیملی ممبر یہاں سے جا کے وہاں کے جوائن ہونا چاہتے ہیں تو ایسے خدمات بھی ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے دوسرے سروسز بھی آپ کو پتہ ہی ہیں جیسے کہ آن لائن سروسز ہے، آدھار، پین، اسٹیمپ، ڈاکومنٹیشن، رجسٹریشن اور اپنے پین کارڈ سروسز ایٹسیکٹرا. بہرحال ناظرین آج کی بات ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ جو مقدس جو سفر ہوتا ہے سفر عمرہ و حج، تو بہرحال اب موجودہ صورتحال میں عمرے کے لیے کئی زائرین جو ہے نا کمر بستہ ہو چکے، عزم کر چکے ہیں. ایسے عازمین کے لیے ہم یہ اپنی جانب سے بعد ایس نیوز کے ذریعے ہم پہنچانا تھا، آپ تک پہنچاتے ہیں. آپ کی ایک سہولت کے لیے آپ سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایڈوکیٹ ماجد جو صوم و صلات کے ایک پابند نوجوان ہے اور ان کی جو خدمات ہے خاص طور پہ ASJ نیوز کے ذریعے کئی ایک مرتبہ
आपके सामने हमने जो ना रखा है, कई न्यूज़ भी हमने डाल चुके हैं। हम मुतमईन हैं, इस वास्ते यहाँ पे इंटरव्यू के लिए आए हैं, क्योंकि ये जो मीडिया है कोई गोदी मीडिया नहीं है, बिकाऊ मीडिया नहीं है, कोई इससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं। हमारा मकसद सिर्फ ये रहता है कि एक अच्छी चीज़ शऊर बेदारी के लिए जो है ना हमारे लोगों की जो है ना उनकी शऊर बेदार करे और एक रास्ता बताए। आगे रास्ता तय करना आपका काम है। इसी बात के साथ एक गुजारिश, AAZ न्यूज़ को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए अगर हमारी बातें अच्छी लगती है, और अगर हम फजूल आपका वक्त अगर ख़राब करते हैं ऐसा आपको लगता है तो आप यकीनन हमारे इस न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब मत कीजिए। लेकिन गुजारिश ये है कि एक मरतबा एडुकेट माजिद से उम्र के ताल्लुक़ से या जो ऑनलाइन सर्विसेज है इस ताल्लुक़ से आप ज़रूर रब्ता कीजिए। ये इंतज़ार रहेगा, हमसे उम्मीद भी की जाती है कि आप और हमारे एडुकेट माजिद के दरमियान हम राब्ताकार बनेंगे और इसका अजर अजीम हमको भी मिलेगा। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान मोहम्मद जावेद को। अल्लाह हाफ़िज़।